सरकार मुस्लिम ने कूफा पहुंचकर कम से कम 7,000 और ज्यादा से ज्यादा 40,000 लोगों के सामने खुतबा देना शुरू किया। और सरकार मुस्लिम ने बगैर किसी लाउड स्पीकर, बगैर किसी दूसरे आले की मदद के बगैर खुतबा दिया, क्योंकि मुस्लिम को पता है कि समातों पर मेरा कंट्रोल है। मुस्लिम ने खुतबा देना, मुस्लिम ने सबसे पहले अल्लाह की हमद बयान की। फरमाते हैं कि हमद की सारी इकसाम है बाखुदा। थोड़े से पहले दो शेर जरा मुश्किल हैं, मैं इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी मदद करेंगे और आप इस बात से बेनियाज होकर सुने कि आप थोड़े हैं, क्योंकि हमारा तो ये कीदा है कि गुलची मेरे अशार के गुल चुनते हैं, गुलची मेरे अशार के गुल चुनते हैं और सुन सुन के मदामीन वो सर धुनते हैं। और जब मजमा कम से जी चुराता हूँ मैं, कहते हैं शब्बीर के हम सुनते हैं। और मौला शब्बीर को हाजिर नाज़र जानकर सुने आप, क्योंकि सारे बंदे यहाँ पे इबादत की गर्ज से आए हैं। और मैं मिंबर पे खड़ा होकर ऐलान कर रहा हूँ कि अली के जिक्र में बोलना इबादत है। हमद की सारी इकसाम बाखुदा, सरकार ने हमद शुरू की। हम कहते हैं कि हमद की सारी इकसाम बाखुदा, बस खुदा के लिए इसकी बात पर, बस खुदा के लिए इसकी बात पर, वस्फ मसरूफ है उसकी तौसीफ में, वस्फ मसरूफ है उसकी तौसीफ में, शुक्र शाकर हुआ उसकी नेमत पर, शुक्र शाकर हुआ उसकी नेमत पर। फिर फरमाते हैं कि उसने जाते मोहम्मद की तहलीक की, उस खुदा ने उसने जाते मोहम्मद की तहलीक की, जो दलालत करे उसकी ही बात पर, जो दलालत करे उसकी ही बात पर। फिर उस आला ने ऐसा बनाया अली, फिर उस आला ने ऐसा बनाया अली, जो कि साबित हुआ इसकी बात पर, जो कि साबित हुआ इसकी बात पर। सरकार मानते हैं है रकम जो औसाफ रहमान के, है रकम जो जिसमें औसाफ रहमान के, वो मुकद्दस सहीफा बनाया इन्हें, ताकि महलूक हालत को पहचान ले, इनको दुनिया में खलीफा बनाया उन्हें। और सरकार में नबी पाक की शान में बात है कि जो मोहम्मद है वो रूह यज़दान है, जो मोहम्मद है वो रूह यज़दान है। उसका आदम भी हिलकत में मुहताज है, उसका आदम भी हिलकत में मुहताज है। और सिर्फ रूहुल्लाह होना की खासा नहीं, सिर्फ रूहुल्लाह होना की खासा नहीं, बल्कि वो खुद मशीयत का भी ताज है। दोनों हाथ उठा के नारे हैदरी। और फिर सरकार बताते हैं कि दूसरा जो अली है वो नफ्सुल्लाह है, दूसरा जो अली है वो नफ्सुल्लाह है। लामुकां की बुलंदी की मेराज है, लामकां की बुलंदी की मेराज है। किबरिया के इरादे की तलवार है, किबरिया के इरादे की तलवार है। इसका दुनिया तकवीम पे राज है, इसका दुनिया तकवीम पे राज है। रहमतें, नेमतें, लज्जतें, बरकतें। यार थोड़ा सा जाके सुनो, इबादत की गर्ज से आए हो, अगर बोलोगे तो फिर ही पढ़ने होगा। नेमतें, रहमतें, लज्जतें, बरकतें, सब मशीयत मोहम्मद का फैजान है, सब मशीयत मोहम्मद का फैजान है। कुन से जो जब जहां जितना बना, कुन से जो जब जहां जितना बना, सब इरादे अली का ही एहसान है। फिर भी बुलंद तर दुरूद पढ़िए। आज तक तुमने नबी की तारीफ या अली की तारीफ ज़ाकिरों या उलमा से सुनी है। ये तारीफ मुस्लिम की है, जो मुस्लिम ने खुतबा इरशाद किया और किसी शायर ने इसका तर्जुमा किया है। जो वो सरदार अकबर मोहम्मद है ना, जो सरदार अकबर मोहम्मद है ना, बोलता था वो ओज के एजाज में, बोलता था वो ओज के एजाज में। उसकी जानब उससे उसी के लिए, उसकी जानब उससे उसी के लिए, बात करता था उसकी ही आवाज में, बात करता था उसकी ही आवाज में। छोटा सरदार यानी अली शहनशाह। ये मैं छोटा अली को या नबी को बड़ा सिर्फ आपको समझाने की गर्ज से कर रहा हूँ, वरना छोटा और बड़ा लफ्ज इनके लिए काफी नहीं है। छोटा सरदार यानी अली शहनशाह, डल गया यूं मशीयत के हर राज में। छोटा सरदार यानी अली शहनशाह, चौथे मिसरे पे तवज्जो करना, आपको इंशाल्लाह लुत्फ आएगा। छोटा सरदार यानी अली शहनशाह, डल गया यूं मशीयत के हर राज में। काम अल्लाह का था, काम अल्लाह का था, काम अल्लाह से था, काम करता था अल्लाह के अंदाज में। और सरकार को कुरान से मुतालिक सवाल किया। सरकार माते हैं जो अकवाल मरकूम कुरान में, हैं जो अकवाल मरकूम कुरान में, सब फरामीन जारी नबी ने किए। जितने अफवाल अल्लाह से मंसूब थे, काम अल्लाह के थे, पर अली ने किए। और फिर सरकार फरमाते हैं कि दोनों ताहिर तकी होके वापस गए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मौला अली का फरमाते हैं कि दोनों ताहिर तकी होके वापस गए। तुमने सोचा कि अब कौन मुख्तार है? दोनों ताहिर तकी होके वापस गए। तुमने सोचा कि अब कौन मुख्तार है? अब हुसैन है उनका वारिस उन्हीं की तरह, अब हुसैन उनका वारिस उन्हीं की तरह। हर हलाली मवाली का सरदार है, हर हलाली मवाली का सरदार है। रूह यज़दान है, नफ्स रहमान है, रूह यज़दान है, नफ्स रहमान है। उनका कायम मकाम और इजहार है, बोलने में ये मुस्तफा की तरह,
سرکار امام حسین کی تعریف بن کر فرماتے ہیں کہ بولنے میں ہے یہ مصطفیٰ کی طرح، دیکھنے میں علی جیسا کردار ہے، دیکھنے میں علی جیسا کردار ہے، ایک مشیت رہا ایک ارادہ رہا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور مولا علی، ایک مشیت رہا ایک ارادہ رہا، اس کا منصب دونوں سے زیادہ ہوا، فاطمہ کا پسر ایک ہی وقت میں، فاطمہ کا پسر ایک ہی وقت میں، خود مشیت رہا خود ارادہ رہا۔ نعرہ میرا شبیر وہ ہے کہ دیکھا جسے، مولا شبیر کی دیکھا کہتے ہیں میرا شبیر وہ ہے کہ دیکھا جسے بات کرتے ہوئے میں نے قرآن سے، میرا شبیر وہ ہے کہ دیکھا جسے بات کرتے ہوئے میں نے قرآن میں ادھر ممبر پہ کھڑا ہوں، سارے بندے میرے ساتھ رہا کہ ممبر پہ سرگوشی نہیں کر سکتے، میرے ظہیر شاہ صاحب بھائی، فضل شاہ صاحب جو ایڈمنسٹریشن کے بندے ہیں وہ مجھ سے سرگوشی کر سکتے ہیں، اس کو پہلے پڑھا لیں یا باہر کو مسئلہ ہے، سرکار فرماتے ہیں کہ میری بات یہ سرگوشی دین میں رکھنا، میرا شبیر وہ ہے کہ دیکھا جسے بات کرتے ہوئے میں نے قرآن سے، ہم تو آپس میں کرتے ہیں سرگوشیاں، ہم تو آپس میں کرتے ہیں سرگوشیاں، وہ سرگوشی کرتا ہے رحمان سے، ہم تو آپس میں کرتے ہیں سرگوشیاں، وہ سرگوشی کرتا ہے رحمان سے، باخدا خیر کی جتنی اقسام ہیں، باخدا خیر کی جتنی اقسام ہیں، سب ہے لپٹی ہوئی اس کے دامان سے، سب ہے لپٹی ہوئی اس کے دامان سے، زندگی رزق اولاد سی نعمتیں، زندگی رزق اولاد سی نعمتیں بانٹتا ہے وہ سب بڑی شان سے، اور جو بھی باپ کے نام سے ہے باخبر، جو بھی باپ کے نام سے ہے باخبر، اس پہ شبیر کا پیار بھی فرض ہے۔ بلند تر درود پڑھیے۔ پھر بھی بہت ہے بلند درود۔ تو سرکار کو کچھ ذرائع سے معلوم ہوا کہ کوفہ میں لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ امام حسین اور یزید کی جنگ ہونے والی ہے، تو یہ لوگ سوچ رہے ہیں کہ ہم کس کا ساتھ دیں، یزید کا ساتھ دیں یا امام حسین سرکار کا ساتھ دیں۔ تو سرکار فرماتے ہیں کہ تم نے کیا مذاق بنا دیا کہ تم یہ سوچنے پہ مجبور ہو گئے ہو کہ میں نے حسین کا ساتھ دیں اور یا یزید کا ساتھ دیں۔ یزید اور حسین کا کیا مقابلہ؟ آج تک تم نے یزید اور حسین کا کمپیریزن ذاکروں سے سنا ہے یا مولویوں سے سنا ہے، آج میں تمہیں مسلم بن عقیل کی زبان سے بتاتا ہوں کہ انہوں نے کیا یزید اور امام حسین کا کمپیریزن پیش کیا۔ وہ کہتے ہیں مت ملا یزید اور شبیر کو، مت ملا یزید اور شبیر کو، اس طرح سوچنا سوچ سے دور ہے، اس طرح سوچنا سوچ سے دور ہے، اور معاویہ کا پسر ہے وبائی قضا، معاویہ کا پسر ہے وبائی قضا، ابن حیدر تو جیون کا دستور ہے، معاویہ کا پسر ہے وبائی قضا، ابن حیدر تو جیون کا دستور ہے۔ کیا شراب اور کوثر ہوئے ایک سے؟ کیا شراب اور کوثر ہوئے ایک سے؟ ایک طرف نار ہے ایک طرف نور ہے، ایک طرف نار ہے ایک طرف نور ہے، اس کا یوم ولادت بھی ملتا نہیں، کسی کو ملا تو مجھے بتا دینا، اس کا یوم ولادت بھی ملتا نہیں، اس کی تنزیل دنیا میں مشہور ہے، اس کا یوم ولادت بھی ملتا نہیں، اس کی تنزیل دنیا میں مشہور ہے، اور بد نسب لا حسب اس کے نوکر بنے، جدید کے کہ بد حسب لا نسب اس کے نوکر بنے، اسرافیل اس کا جولا جلاتا رہا، بد نسب لا حسب اس کے نوکر بنے، اسرافیل اس کا جولا جلاتا رہا، اور گانے والوں سے وہ گیت سنتا رہا، گانے والوں سے وہ گیت سنتا رہا، اس کو جبریل لوری سناتا رہا۔ نعرہ حیدری، سرکار بات ہے کہ میں ہوں تم میں سفیر خدا، میں ہوں تم میں سفیر خدا، دین کا ارتقا ہے میرے ہاتھ میں، دین کا ارتقا ہے میرے ہاتھ میں، میں جو نائب ہوں امر خدا بند کا، میں جو نائب ہوں امر خدا بند کا، امر ارض و سما ہے میرے ہاتھ میں، امر ارض و سما ہے میرے ہاتھ میں، یہ میرا ہاتھ توحید کا ہاتھ ہے۔ سرکار مانے یہ میرا ہاتھ توحید کا ہاتھ ہے، ابتدا انتہا ہے میرے ہاتھ میں، ابتدا انتہا ہے میرے ہاتھ میں، تم میرے ہاتھ پہ ہاتھ رکھو اگر، تم میرے کوفہ والو تم میرے ہاتھ پہ ہاتھ رکھو اگر، پھر تمہاری بقا ہے میرے ہاتھ میں۔ آخری شعر اس خطبے کا پڑھ رہا ہوں۔ تو سرکار سے اسی محفل میں سرکار سے کسی نے جنت کا سوال کیا، مولا نبی پاک کی بڑی مشہور حدیث ہے کہ حسن اور حسین جنت کے سردار ہیں۔ کسی بندے نے اس مجمع میں حدیث پڑھی، سرکار فرماتے ہیں کہ جنت، میں تمہیں ایک چھوٹا طریقہ بتاتا ہوں جنت کا، مرتجز ہے حسین کے گھوڑے کا نام، یہ بات ذہن میں رکھنا۔ سرکار فرماتے ہیں کہ مرتجز کے سمو سے جو اڑتی ہے نا
مرتجز کے سنبو سے جو اڑتی ہے، مرتجز جب چلتا ہے تو وہ جو ہاک اڑتی ہے نا سرکار میں دیکھیں، مرتجز کے سنبو سے جو اڑتی ہے نا اس خسی ہاک سے بھی فلاح پاؤ گے، اس خسی ہاک سے بھی فلاح پاؤ گے، بس اس گرد کے گرد چلتے رہو، بس اس گرد کے گرد چلتے رہو، میرا وعدہ ہے جنت پہنچ جاؤ۔